मसीह में मेरे तमाम बहन भाइयों को सलाम। आपकी बहन आपकी बेटी अनीता जेम्स आपको वेलकम करती हूँ इस चैनल पर जिसका नाम है यसु ज़िंदगी का चश्मा। आज मेरे अजीज़ों में खुदावन का एक खूबसूरत विज़न आपके साथ शेयर करूँगी जिसका होना बहुत जल्द है। मेरा विज़न कुछ इस तरह से है कि मैं जब रात को दुआ कर रही थी तो दुआ करते करते जो है मैंने अपने आप को जो है एक बहुत बड़े जो है ग्राउंड में देखा। वो बहुत बड़ा था। हर तरफ जो है वो कहीं पे पहाड़ कहीं पे दरख्त ऐसे नहीं कुछ नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन खुला मैदान जैसे होता है वैसे नज़र आ रहा था और बहुत बड़ा था। और मैं अपने आप को एक छोटी बच्ची की तरह देख रही थी। और जैसे ही मैं वो उस ग्राउंड पे खड़ी हुई तो मुझे ऐसा लगा कि किसी ने मेरा हाथ पकड़ा। और वो हाथ जो है वो खुदावन के बुज़ुर्ग नबी हिस्कियल नबी थे जो मेरे साथ थे, और उन्होंने मेरा सीधा हाथ पकड़ा। और उनका जो है दूसरा हाथ में जो है एक लकड़ी की स्टिक थी और बाकायदा मुझे उनका हुलिया नज़र आया। वो एक लॉन्ग सा एक गॉन पहना हुआ था, ऊपर उन्होंने एक और ऊपर से लॉन्ग सा जैसे अपर होता है उस तरह से लॉन्ग सा पहना हुआ था। और सर पे पगड़ी थी और सफ़ेद और ब्लैक जो है वो दाढ़ी थी। और वो ज़्यादा बूढ़े नहीं लग रहे थे, यानी कि मिडल एज के लग रहे थे, 50 से अबव टाइप के। और मैं उनको जब देख रही थी तो उन्होंने मेरा सीधा हाथ जब पकड़ा और उसके उनके दूसरे हाथ पे जो था लकड़ी की स्टिक थी। और वो लकड़ी की स्टिक से जो है ज़मीन पे कुछ जो है वो ऐसे कुछ बनाने लगे, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आया कि वो क्या बना रहे थे। अभी वो बना ही रहे थे तो मुझे दूर से ऐसा लगा कि कोई चीज़ जो है वो भागती हुई आ रही है और धुआं उठ रहा है। और जिस तरह से मैदान में रेत का और मिट्टी का धुआं उड़ता है इस तरह से नज़र आया दूर से। और मैं देख रही हूँ और जैसे जैसे देख रही हूँ वो करीब आते जा रहे हैं और बहुत सारे घोड़े मुझे दूर से नज़र आए जो भागते हुए आ रहे थे। और जैसे वो मेरे पास से और हिस्कियल नबी के पास से गुजरे तो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ कर मुझे साइड पे कर दिया और वो हमारे पास से, जैसे मैंने बड़ी नज़दीकी से उनको देखा कि इन घोड़ों के ऊपर कौन बैठा हुआ था, तो मैंने देखा कि दुनिया के तमाम प्रेसिडेंट जो थे वो नज़र आए मुझे उन घोड़ों पे। और उन प्रेसिडेंट का जो फ्लैग होता है वो घोड़ों के ऊपर लगा हुआ था। और उनमें सबसे जो करीब मुझे नज़र आए वो चाइना के थे, रशिया के थे, और इराक, ईरान, सीरिया, हमारे मुल्क पाकिस्तान, और इस तरह से बहुत सारे लोगों के जो है वो लगे नज़र आए। और उनके पीछे ढेर सारी फ़ौज थी जो भागते हुए जो है वो जा रहे थे। और मैंने खुदावन के नबी से पूछा कि ये कहाँ जा रहे हैं, तो उन्होंने फरमाया कि ये मुक़द्दस शहर की तरफ जा रहे हैं। और जब हम मुड़ के मुक़द्दस शहर की तरफ देखते हैं तो वहाँ पर ये लोग पहुँचते हैं, लेकिन एक इनविजिबल सी दीवार जो है वो शहर के इर्द गिर्द है और जहाँ पर ये बढ़ नहीं पा रहे, जाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन जा नहीं पा रहे। तो इसी तरह मैं देख ही रही थी तो देखते ही देखते खुदावन का एक ही फरिश्ता जो है, जो जोरावर फरिश्ता था और जो बहुत बड़ा था, उन्होंने जो है इनके दरमियान जो है वो जंप की। और जैसे ही उन्होंने जंप की ये सारे जो है जैसे पानी की लहर आती है बहुत बड़ी और वो जाग की तरह फिर बैठ जाता है सब कुछ, इसी तरह ये पूरी फौज जो थी वो जाग की तरह बैठ गई। और मीन्स के सारे जो है वो गिर गए और एकदम से डिसअपियर हो गए, जैसे रेत ने उनको घेर लिया, जैसे मिट्टी ने उनको घेर लिया, ये दबा लिया, इस तरह से नज़र आए। और जो है फिर जो है खुदावन का कलाम मेरे साथ शेयर किया हिस्कियल नबी ने कि ये वार जो है वो हिस्कियल में जो लिखा हुआ है 38 में, ये वो वार है जो जल्द होने को है। तो यहीं पे मेरा विज़न जो है वो ख़त्म हो जाता है। और अजीज़ों, ये विज़न आपको बताने का मेरा मकसद यही है कि जो कलाम खुदावन ने लिखा है अपने नबियों के ज़रिए बताया है वो जल्द होने को है। हम जो मसीह बहन भाई है हम सब जानते हैं कि खुदावन का कलाम हमारी आंखों के सामने जो है पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है और जो रह गया वो भी ज़रूर पूरा होगा खुदावन यीशु मसीह की आमद तक आने तक। तो अजीज़ों, हमें तैयार रहना है हर सिचुएशन के लिए। ये वार, ये जंगें जो हमें अभी नज़र आ रही हैं
اور ابھی جو آنے والی ہیں، ان تمام چیزوں کے لیے ہمیں تیار رہنا ہے، ہمیں پریپیئر رہنا ہے، ہمیں تیاری کی روح خدا باپ ہمیں دے کہ ہم اس کی آمد کے لیے اپنے آپ کو جو ہے سب تیار کرنے والے بن سکے، اور نہ کہ اس کی آمد کے لیے ہم سب کو خدا باپ تیار کرے، بلکہ ہمیں ہر طرح کی سچویشن کا فیس کرنے کے لیے بھی ہمیں خدا باپ جو ہے تیار کرے۔ اور یہ جب ہر سچویشن ہماری زندگیوں میں نظر آئیں یا حالات ایسے نظر آئے تو ہم گھبرا نہ جائیں، ہم ڈر خوف کا شکار نہ ہو جائے، بلکہ ہم خدا کا شکر کریں کہ خدا کا کلام سچا ہے اور وہ ہماری آنکھوں کے سامنے پورا ہو رہا ہے، اور خداوند یسوع مسیح بہت جلد آنے والا ہے۔ آمین۔ خداوند کی تعریف ہو، خداوند کے نام کو عزت و جلال دے۔ جو میرا بہن بھائی اس کلام کی آواز کو سنے، تو اگر ان کی زندگی میں ابھی تک بدی ہے، ابھی تک گناہ ہے، خداوند اس کلام کے وسیلے سے ان کو توبہ کرنے کا گہرا فضل دے، خداوند کے ساتھ جڑے رہنے کا گہرا فضل دے، اور جو بہن بھائی جو کمزور ہو گئے ہیں، جو دور ہو گئے ہیں، خداوند اس کلام کے وسیلے سے ان کو دوبارہ سے بحال کرے اور اس کے ڈر خوف میں زندگی بسر کرنے کا گہرا فضل دے۔ آمین۔ آئے ہم دعا کرتے ہیں اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے بھی ضرور ہم دعا کریں گے۔ ہلیلویا۔ جلال سے بھرے ہوئے زندہ آسمانی خدا، ہم تیرا شکر، تیری تعریف اور تیرے نام کو مبارک اور تیری جے جیکار کرتے ہیں خداوند، تیرے کلام کے لیے، تیری میٹھی باتوں کے لیے خداوند، جو کچھ تو نے اے خداوند اپنی بیٹی کے ذریعے خداوند اس کلام کو نازل کیا ہے خداوند، میں نے تیری بیٹے بیٹیوں تو کہ یہ کلام کو دیکھ وفاداری سے پہنچا دیا ہے خداوند، اب تو اس کلام کی حفاظت کرے خداوند، جو روئے، جو جانے اس کلام کو سنے خداوند، سن کرے خداوند تیرے مذبے پہ جھکے خداوند، ہنسی اور مذاق کو اے خداوند، جس طرح نوح اے خداوند کشتی بناتا تھا تو اے خداوند بہت سی جانیں اے خداوند ہستی تھی اے خداوند، ایسی جانوں کو اے خداوند توبہ کرنے کا اے خداوند گہرا فضل دے اے خداوند، تاکہ اے خداوند تیرے جلال کو دیکھے، تیرے ڈر خوف میں بیٹھے اور تیری باتوں کو سن کر اے خداوند اپنے دلوں کو سخت نہ کرے، بلکہ اے خداوند گوشتنی دل دے، تاکہ اے خداوند اپنی زندگی کو تبدیل کرنے والے بنے اے خداوند، اور ہر زندگی کو برکت دے اے خداوند، ہر سننے والے کانوں کو برکت دے، اور دیکھنے والی آنکھوں کو برکت دے، ہر زندگی میں اپنے بڑے جلال کو ظاہر کرے خداوند، ان کی مشکلیں پریشانیاں جو بندھن تیرے یسوع نام سے ٹوٹتے جائے اور تیرے بڑے جلال کو تیرے لوگ دیکھے اے خداوند۔ اسی طرح اے خداوند میں بھائی جیری کے لیے، بھائی میں جمیل کے لیے برکت کی اور سلامتی کی دعا کرتی، بھائی فرحان بھٹی کے لیے، بیٹے میتھیو کے لیے خداوند برکت اور سلامتی کی دعا کرتی، اور بہن ہرپیت کے لیے، بہن سرجیت کی زندگیوں میں اپنا بڑے جلال کو ظاہر کر، بہن روت کو اے خداوند برکت دے، صحت اور تندرستی سے بلیس کر اے خداوند کے گھرانے کو اے خداوند، بہن پربوہا کو برکت دے اے خداوند، ان کی زندگی میں بڑے جلال کو ظاہر کر اے خداوند، بہن پرونا اور جوزف بھائی کو اے خداوند، اسی طرح بہن ہرپیت کے بھائی کے لیے خداوند اولاد کی نعمت سے، بیٹے کی نعمت سے بلیس کر میرے پاک خدا، اور یہ خاندان تجھ میں بڑھتے ہوئے تیرے نام کو عزت و جلال دے، بہن سمریت جیت کو اے خداوند اس کے حالات کو بدل دے، اور تیری بیٹی تیرے بڑے جلال کو دیکھے اے خداوند، بہن پربوہا کو اے خداوند برکت دے، اور برکتوں کی بارش ہمیشہ تیری بیٹی کی زندگی میں جاری ساری رہے خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں اے خداوند، تیرے نام کو عزت و جلال دیتی ہوں، بہن پرینیتا کو اے خداوند، بہن دشانی کو، ان کے خاندان کو بھی بڑی برکت دے خداوند، یسوع مسیح کے نام سے یہ سب کچھ میں مانگ لیتی، پا لیتی تیرے میٹھے پیارے جلالی نام سے، آمین۔